झूठ बोलना तो कोई तुमसे सीखे, बहाने बनाना तो कोई तुमसे सीखे, खाना बनाना तो कोई तुमसे सीखे। ऐसे जुमले हम अपने डे टू डे लाइफ यानी रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़रूर बोलते या सुनते हैं। इन जुमलों के लिए इंग्लिश का ये स्ट्रक्चर यूज़ होता है वन शुड लर्न प्लस वर्ब प्लस ING प्लस फ्रॉम प्लस ऑब्जेक्ट। अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं। झूठ बोलना तो कोई तुमसे सीखे, वन शुड लर्न लाइन फ्रॉम यू, वन शुड लर्न लाइन फ्रॉम यू। बहाने बनाना तो कोई तुमसे सीखे, वन शुड लर्न मेकिंग एक्सक्यूजेस फ्रॉम यू, वन शुड लर्न मेकिंग एक्सक्यूजेस फ्रॉम यू। खाना बनाना तो कोई तुमसे सीखे, वन शुड लर्न कुकिंग फूड फ्रॉम यू, वन शुड लर्न कुकिंग फूड फ्रॉम यू। बिल्कुल हम स्ट्रक्चर को स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर रहे हैं। आप भी इस स्ट्रक्चर की मदद से सीख सकते हैं, बना सकते हैं ऐसे हज़ारों जुमले अंग्रेजी ज़ुबान में आसानी से दैट कैन बी रियली हेल्पफुल फॉर यू, विच कैन टेक यू फ्रॉम बेसिक टू एडवांस लेवल। अच्छी तरह समझने के लिए एक और मिसाल देखते हैं। वन मोर एग्जाम्पल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना ही जल्दी इंग्लिश सीख जाओगे। मक्खन लगाना तो कोई तुमसे सीखे, मक्खन लगाना तो कोई तुमसे सीखे, वन शुड लर्न बटरिंग अप फ्रॉम यू, वन शुड लर्न बटरिंग अप फ्रॉम यू। और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए कमेंट सेक्शन में इसका जवाब ज़रूर देना। बात बात पर रोना तो कोई तुमसे सीखे, चुप रहने का क्या लोगे, मुझे बताने का क्या लोगे, उसे बुलाने का क्या लोगे। ऐसे जुमले हम अपने डे टू डे लाइफ यानी रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़रूर बोलते या सुनते हैं। इन जुमलों में हम कह रहे हैं क्या लोगे, इसके लिए आपको यूज़ करना होगा इंग्लिश में व्हाट विल यू टेक टू। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर समझते हैं। व्हाट विल यू टेक टू प्लस V1 यानी फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब प्लस ऑब्जेक्ट प्लस क्वेश्चन मार्क अगर लिखना हो तो। अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं। चुप रहने का क्या लोगे, व्हाट विल यू टेक टू कीप क्वाइट, व्हाट विल यू टेक टू कीप क्वाइट। मुझे बताने का क्या लोगे, व्हाट विल यू टेक टू टेल मी, व्हाट विल यू टेक टू टेल मी। उसे बुलाने का क्या लोगे, उसे बुलाने का क्या लोगे, व्हाट विल यू टेक टू इनवाइट हिम, व्हाट विल यू टेक टू इनवाइट हिम। बिल्कुल हम स्ट्रक्चर को स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर रहे हैं। आप भी इस स्ट्रक्चर की मदद से सीख सकते हैं, बना सकते हैं ऐसे हज़ारों जुमले अंग्रेजी ज़ुबान में आसानी से दैट कैन बी रियली हेल्पफुल फॉर यू, विच कैन टेक यू फ्रॉम बेसिक टू एडवांस लेवल। अच्छी तरह समझने के लिए एक और मिसाल देखते हैं। वन मोर एग्जाम्पल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना ही जल्दी इंग्लिश सीख जाओगे। मेरी मदद करने का क्या लोगे, मेरी मदद करने का क्या लोगे, व्हाट विल यू टेक टू हेल्प मी, व्हाट विल यू टेक टू हेल्प मी। और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए कमेंट सेक्शन में इसका जवाब ज़रूर देना। यहाँ से जाने का क्या लोगे, बस यही बचा था खरीदने को, बस यही बचा था पकाने को, बस यही बचा था देखने को। ऐसे जुमले हम अपने डे टू डे लाइफ यानी रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़रूर बोलते या सुनते हैं। इन जुमलों में हम कह रहे हैं बस यही बचा था, इसके लिए आपको यूज़ करना होगा इंग्लिश में ओनली दैट वाज लेफ्ट। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर समझते हैं। ओनली दैट वाज लेफ्ट प्लस V1 यानी फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब, जिसको बेस फॉर्म ऑफ वर्ब भी कहा जाता है। अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं। बस यही बचा था खरीदने को, यानी बस यही बाकी था खरीदने को। ओनली दैट वाज लेफ्ट टू बाय, ओनली दैट वाज लेफ्ट टू बाय। बाइंग ये V1 है यानी फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब, जिसको बेस फॉर्म ऑफ वर्ब भी कहा जाता है। इट्स मीन खरीदना। बस यही बचा था पकाने को, यानी बस यही बाकी था पकाने को। ओनली दैट वाज लेफ्ट टू कुक, ओनली दैट वाज लेफ्ट टू कुक। कुक ये V1 है यानी बेस फॉर्म ऑफ वर्ब या फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब, विच मीन पकाना। वन मोर एग्जाम्पल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। बस यही बचा था देखने को, बस यही बचा था देखने को। ओनली दैट वाज लेफ्ट टू सी, ओनली दैट वाज लेफ्ट टू सी। बिल्कुल हम स्ट्रक्चर को स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर रहे हैं। आप भी इस स्ट्रक्चर की मदद से सीख सकते हैं, बना सकते हैं ऐसे बहुत सी जुमले अंग्रेजी जुबान में आसानी से दैट कैन बी रियली हेल्पफुल फॉर यू, विच कैन टेक यू फ्रॉम बेसिक टू एडवांस लेवल। अच्छी तरह समझने के लिए एक और मिसाल देखते हैं। वन मोर एग्जाम्पल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना ही जल्दी इंग्लिश सीख जाओगे। बस यही बचा था बताने को, बस यही बचा था बताने को। ओनली दैट वाज लेफ्ट टू टेल,
تمہیں بتانا نہ بتانا ایک ہی بات ہے، یہاں رکنا نہ رکنا ایک ہی بات ہے، وہاں جانا نہ جانا ایک ہی بات ہے۔ ایسے جملے ہم اپنے ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے یا سنتے ہیں۔ ان جملوں میں ہم کہہ رہے ہیں ایک ہی بات ہے۔ اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں نو پوائنٹ این۔ آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر سمجھتے ہیں۔ دیا پلس ہیلپنگ ورب جس کو آگزیلری ورب بھی کہا جاتا ہے، یہ ٹینس یا سبجیکٹ کے مطابق ہوتا ہے، پلس نو پوائنٹ این پلس ورب پلس آئی این جی پلس ادر ورڈز۔ اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں۔ تمہیں بتانا نہ بتانا ایک ہی بات ہے، دیئر از نو پوائنٹ ان ٹیلنگ یو، دیئر از نو پوائنٹ ان ٹیلنگ یو۔ ٹیلنگ یہ ورب پلس آئی این جی ہے جس کو جرنڈ بھی کہا جاتا ہے۔ یہاں رکنا نہ رکنا ایک ہی بات ہے، دیئر از نو پوائنٹ ان اسٹیئنگ ہیئر، دیئر از نو پوائنٹ ان اسٹیئنگ ہیئر۔ وہاں جانا نہ جانا ایک ہی بات ہے، وہاں جانا نہ جانا ایک ہی بات ہے، دیئر از نو پوائنٹ ان گوئنگ دیئر، دیئر از نو پوائنٹ ان گوئنگ دیئر۔ بالکل ہم اسٹرکچر کو اسٹیپ بائی اسٹیپ فالو کر رہے ہیں۔ آپ بھی اسٹرکچر کی مدد سے سیکھ سکتے ہیں، بنا سکتے ہیں ایسے بہت سی جملے انگریزی زبان میں آسانی سے that can be really helpful for you which can take you from basic to advanced level۔ اچھی طرح سمجھنے کے لیے ایک اور مثال دیکھتے ہیں۔ one more example for better understanding۔ جتنا زیادہ پریکٹس کرو گے اتنا ہی جلدی انگلش سیکھ جاؤ گے۔ تم سے بات کرنا نہ کرنا ایک ہی بات ہے، تم سے بات کرنا نہ کرنا ایک ہی بات ہے، دیئر از نو پوائنٹ ان ٹاکنگ ٹو یو، دیئر از نو پوائنٹ ان ٹاکنگ ٹو یو۔ اور آخر میں یہ سینٹنس آپ کے لیے کامن سیشن میں اس کا جواب ضرور دینا۔ اس سے ملنا نہ ملنا ایک ہی بات ہے، اس سے ملنا نہ ملنا ایک ہی بات ہے۔ سبسکرائب ٹو انگلش پیئرس فار مور ایڈوانس انگلش سینٹنس اسٹرکچر۔ تھینکس۔ تمہارا دکھ میرا دکھ ہے، تمہاری پریشانی میری پریشانی ہے، تمہاری گھڑی میری گھڑی ہے۔ ایسے جملے ہم اپنے ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے یا سنتے ہیں۔ ان جملوں کے لیے انگلش کا یہ اسٹرکچر یوز ہوتا ہے، یور پلس ناؤن پلس ایز پلس مائی پلس ناؤن۔ اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں۔ تمہارا دکھ میرا دکھ ہے، یعنی میں تمہارا دکھ اپنا ہی دکھ سمجھتا ہوں۔ یور سورو از مائی سورو، یور سورو از مائی سورو، یور مین تمہارا، سورو مین دکھ، مائی میرا، سورو مین دکھ۔ یور سورو از مائی سورو، تمہارا دکھ میرا دکھ ہے، تمہاری پریشانی میری پریشانی ہے۔ یور پرابلم از مائی پرابلم، یور پرابلم از مائی پرابلم۔ تمہاری گھڑی میری گھڑی ہے، تمہاری گھڑی میری گھڑی ہے۔ یور واچ از مائی واچ، یور واچ از مائی واچ، واچ مین گھڑی۔ بالکل ہم اسٹرکچر کو اسٹیپ بائی اسٹیپ فالو کر رہے ہیں۔ آپ بھی اسٹرکچر کی مدد سے سیکھ سکتے ہیں، بنا سکتے ہیں ایسے ہزاروں جملے انگریزی زبان میں آسانی سے that can be really helpful for you۔ اچھی طرح سمجھنے کے لیے ایک اور مثال دیکھتے ہیں۔ one more example for better understanding۔ تمہارا گھر میرا گھر ہے، تمہارا گھر میرا گھر ہے، یور ہاؤس از مائی ہاؤس، یور ہاؤس از مائی ہاؤس۔ اور آخر میں یہ سینٹنس آپ کے لیے کامن سیشن میں اس کا جواب ضرور دینا۔ تمہارا موبائل میرا موبائل ہے، تمہارا موبائل میرا موبائل ہے۔ سبسکرائب ٹو انگلش پیئرس فار مور ایڈوانس انگلش سینٹنس